आज एक काफी लंबे अरसे के बाद आपसे लाइव रूबरू होने का मौका मिला है। मेरे साथ इस वक्त और मैं समझता हूं कि लाइव आकर के जब भी मुझे कभी मौका मिले कुछ अहम मामलात पर आपके साथ गुफ्तगू करूं, लेकिन आज कुछ मामला इससे ज्यादा अहम भी नहीं कहा जाएगा, लेकिन मामला इंदरवाल कॉन्स्टिट्यूंसी से जुड़ा हुआ है। तो आज अपनी बात रखने से पहले मैं तमाम इंदरवाल के बागयूर अवाम को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूं कि बिलाखिर उन्हें अपने ऑनरेबल एमएलए के दीदार नसीब हुए। एमएलए साहब इंदरवाल तशरीफ फरमा हुए और कल एक धुआंधार तकरीर छात्रों के मुकाम पर की। बज़ाहिर वो एक पब्लिक दरबार था, लेकिन मैं उसे एक सियासी जलसे को नाम देना चाहूंगा। एक धुआंधार तकरीर की। उस तकरीर का कुछ हिस्सा मैंने भी सोशल मीडिया के जरिए देखा, सुना। हंसी आई, लेकिन साथ ही साथ अफसोस भी हुआ। हंसी इस बात की आई कि एमएलए साहब जो अक्सर बेतुकी बातें करके लोगों को एंटरटेन करने का अच्छा खासा काम करते आए हैं, आज भी वो उसी तरीके से बात करते हैं। लेकिन अफसोस इस बात का हुआ कि आज भी इस जदीद तालीमी दौर में हम ऐसे लोगों को चुनकर ऐवान में भेजते हैं अपनी तर्जुमानी के लिए, इलाके की तरक्की के लिए, अपनी तकदीर लिखने के लिए। हम ऐसे लोगों को रियासत के या मुल्क के बड़े ऐवानों में भेजते हैं, जहां जाकर उन्हें कानून बनाने हैं और जिस क्षेत्र से वो लोग आते हैं उसकी तामीर और तरक्की और खुशहाली के लिए पॉलिसीज, मंसूबे और कवानीन बनाने हैं। तो अफसोस होता है कि आज भी ऐसे लोग हैं जिनने, मैं तो ये कहूंगा, जो किस्मत के धनी हैं, जो इस जदीद तालीमी दौर में भी इस तरह की सलाहियतें होने के बावजूद भी जिन्हें ऐवान में जाने का मौका नसीब होता है। बहरहाल ये लोगों का फैसला है और उनकी अपनी तकदीर है, उनकी अपनी किस्मत है। लेकिन एक उम्मीद है कि हो सकता है कि आने वाले वक्त में उन्हें अल्लाह ताला वो समझबूझ दे, वो मैच्योरिटी दे कि वो लोगों की बेहतर तर्जुमानी कर सकें। कल की तकरीर पर कुछ बातें जरूर कहना चाहूंगा। कल जो एमएलए साहब ने छात्रों के मुकाम पर एक धुआंधार तकरीर की, तो कसम खुदा की इस बात की तस्दीक हुई कि एमएलए साहब वाकई में साबिक एमएलए मोहतरम गुलाम मोहम्मद सरूरी साहब के शागिर्द हैं। वाकई में उन्होंने अपनी सियासत की जो तरबियत है उनकी छत्रछाया में हासिल की है। उनकी सियासत उनके ही नक्शो कदम पर है। अफसोस होता है कि इस जदीद दौर में भी इंदरवाल हलके की सियासत रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट से बाहर नहीं निकल रही है। गुज़श्ता 20-22 बरस से इंदरवाल कॉन्स्टिट्यूंसी की पॉलिटिक्स आरडीडी डिपार्टमेंट और मुलाजमीन के डराने और धमकाने तक ही महदूद रही है। आज भी एमएलए साहब ने अपने प्रेडिसेसर और अपने गुरु के नक्शे कदम पर चलते हुए मुलाजमीन को खूब धमकाया, चाहे वो जीआरएस हों, वीएलडब्ल्यूज हों, उनको धमकाया। उनको धमकाने के पीछे क्या गर्जो गायत थी ये हर कोई जानता है। लेकिन कुछ बातों को देख करके, कुछ बातों को सुन करके एक ताज्जुब हुआ। ताज्जुब इस बात का हुआ कि एमएलए साहब खुलेआम ये कह रहे थे कि आज के बाद जब भी कोई प्लान बनेगा, जब भी कोई प्रोग्राम या कोई भी काम की तजवीज ऑफिशियल्स तैयार करना चाहेंगे, प्लान बनाना चाहेंगे, तो वो उनके पास जरूर पहले लेकर आए। अरे ये तो कानून की, ये तो
ज़वाबित की अजीब सी तरमीम हो गई। ये कौन सा बिल पास हो गया? अगर ऐसी बात है तो डिप्टी कमिश्नर से लेकर के नीचे छोटे मुलाजिम तक, जो सरकार जिनको पगार देती है इन सभी कामों के लिए, उनको तो घर बिठा देना चाहिए। सरकार के खजाने का बोझ कम हो जाएगा, सारा काम एमएलए साहब खुद करेंगे। हाँ, ऐसा होता था। इस तरह की हिदायत, इस तरह की इंस्ट्रक्शंस एमएलए, मिनिस्टर्स, ऑफिसरान को देते थे, लेकिन पर्दे के पीछे देते थे। या तो खुलेआम फेवर करने की बातें हो रही हैं। एमएलए साहब तो इस हद तक चले गए कि ऑफिसरान को, मुलाजमीन को कहा कि किसी भी देहात में, किसी भी पंचायत में अब कोई भी काम होगा तो मेरे वर्करों से पूछ करके होगा। गोया कि एमएलए साहब ने इस बात को तस्लीम किया कि वो सिर्फ अपने वर्करों के एमएलए, वो आवाम के एमएलए नहीं है। एमएलए साहब ने ये भी एक हद पार कर दी। उसने खुलेआम पब्लिक के लिए कह दिया कि मैंने फलां ऑफिसर की ट्रांसफर करके उसे यहां लाया, फलां को यहां से बाहर निकाला। ये सारी बातें हुआ करती थी, माजी में भी ऐसा होता था, लेकिन पसे पर्दा होता था। दर्जनों नहीं सैकड़ों ऑर्डर्स ऐसे हैं, तबादलों के ऑर्डर्स, ट्रांसफर ऑर्डर्स, जिनमें अगर कभी यह लिखा जाता था कि एज रिकमेंडेड बाय या एज डिजायर्ड बाय ऑनरेबल एमएलए, ऑनरेबल मिनिस्टर, ऑनरेबल हाई कोर्ट एक सेकंड नहीं देती थी ऐसे ऑर्डर्स को स्टे करने में, क्योंकि अदालतों को भी लगता था ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड ट्रांसफर्स है, ये इन द इंटरेस्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन ट्रांसफर्स नहीं हो रहे हैं, ये इन द इंटरेस्ट ऑफ ए पॉलिटिकल पर्सन हो रहे हैं, तो उन्हें स्टे कर दिया जाता था। इसलिए सारी बातें पसे पर्दा होती थी। लेकिन एमएलए साहब ने तो शरेआम कह दिया कि मैंने फलां ऑफिसर को ट्रांसफर की है, मैं फलानी की ट्रांसफर कर दूंगा। अब आप लोग बताइए इसे क्या नाम दें? इसे इमेच्योरिटी कहें, इसे नाअहली कहें, या मासूमियत कहें? मासूमियत भी कह सकते हैं, सादगी भी कह सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ इसे हम नाअहलियत, इसे हम इग्नोरेंस, इसे हम ओवर कॉन्फिडेंस, या इसे हम कह सकते हैं कि इस आदमी को, इस शख्स को, इस एमएलए को ना तो अपने प्रोटोकॉल की खबर है, ना अपने इख्तियारात की खबर है, ना इस बात का कोई एहसास है कि कौन सी बात पब्लिक के सामने करनी चाहिए और कौन सी नहीं करनी चाहिए। बहरहाल हम उम्मीद करेंगे कि भले ही अपने वादों के मुताबिक वो इंदरवाल की आवाम को फ्री राशन, फ्री बिजली, गैस के सिलेंडर, ये सब कुछ तो नहीं दे पाए, शायद अब जीआरएस और वीएलडब्ल्यूएस को धमका कर कुछ न कुछ अपने जो वर्कर्स हैं उनको किसी न किसी तरीके से मदद जरूर करवाएंगे, इस बात की हम उम्मीद करते हैं। बहरहाल इन सभी बातों पर मुझे कुछ ज्यादा चर्चा करने की न तो कोई ख्वाहिश थी न जरूरत थी। बहरहाल बातों बातों में सब कुछ कह दिया। मैं सिर्फ एमएलए साहब की एक बात का जवाब देना चाहता था और जिसके लिए मैं आज लाइव हुआ हूं। एमएलए साहब ने कहा कि कुछ लोगों ने व्हाट्सएप के जरिए कहानियां बुननी शुरू की कि संगपुरा वायलू टनल की तामीर का काम मरकजी सरकार ने ड्रॉप कर दिया। लेकिन मैंने ऑनरेबल सीएम साहब के पास जाकर के उनसे चिट्ठी लिखवाई और मरकज ने कहा कि इस प्रोजेक्ट का काम शुरू होगा और बहुत जल्दी शुरू होने वाला है। पहली बात तो ये कि वो कहानियां नहीं थी, वो एक हकीकत थी। क्या आप इस बात को तस्लीम नहीं करते? क्या इस बात से इनकार करते हैं कि मरकजी सरकार की रोड एंड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री ने संगपुरा वायलू टनल को ड्रॉप नहीं किया था? क्या ये बात झूठी थी? झूठ तो आप कह रहे थे। जब सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से यह डिसीजन आया कि फिलहाल संगपुरा वायलू टनल की तामीर का काम नहीं होगा, आपने कहा कि नहीं, ये बात झूठ है, काम हो रहा है। अगर आपने उस वक्त ही सच्चाई को तस्लीम किया होता और बैक आवाज हम सब लोगों ने इस प्रोजेक्ट की तामीर का काम शुरू करने का मुतालबा किया होता तो हम मानते। लेकिन आपने कोशिश की इस बात को झुटलाने की। ये एक झूठी खबर है। आपने मीडिया के सामने आकर के कहा कि ये खबर झूठी है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। ये टनल का प्रोजेक्ट जो है
وہ کینسل نہیں ہوا ہے, وہ ڈیفر نہیں ہوا ہے. اور آج آپ پبلکلی کہتے ہیں کہ ہاں یہ ڈیفر ہوا تھا لیکن اب شروع ہوگا. آپ تو خود اپنی باتوں کی کنٹراڈکشن کر رہے ہو. یو آر کنٹراڈکٹنگ یور اون اسٹیٹمنٹ. جو آپ نے پہلے کہا تھا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے, سرکار اس کو بنائے گی, کوئی پروجیکٹ ڈراپ نہیں ہوا ہے. آج آپ کہتے ہیں کہ ہاں پروجیکٹ ڈراپ ہوا تھا لیکن میں نے دوبارہ سے شروع کروایا. اور آپ ہماری باتوں کو کہانیاں کہہ رہے ہو جو کہ سچائی تھی. کہانیاں تو آپ کہہ رہے تھے, سچائی یہ تھی کہ سنگپورہ وائلو ٹنل کے کام جو ہے مرکزی سرکار نے فی الحال ڈراپ کر دیا تھا. اور ایک جموں کشمیر یا کشتواڑ کے ناگرک ہونے کے حیثیت سے ہم نے آواز اٹھائی. میری طرح درجنوں ایکٹیوسٹ جو ہے, جو اس ٹنل کی تعمیر کا ایک خواب دیکھ رہے ہیں, انہوں نے آواز اٹھائی. انہوں نے پبلک کو اویئر کیا, حکام تک باتیں پہنچائی, آپ کو بھی جگایا. جو آپ یہ بار بار کہہ رہے تھے کہ نہیں اس ٹنل کی تعمیر کا کام روکا نہیں گیا ہے, یہ بنے گا, آپ کو بھی جگایا, آپ کو بھی احساس دلایا, آپ کو بھی کہا کہ جاگیے, سرکار نے غلط فیصلہ لیا ہے, اس ٹنل کی تعمیر کا کام روکا گیا ہے. آپ بھی جاگے, لوگ بھی جاگے, اتھارٹیز کے کانوں تک بھی ہم نے بات پہنچائی. اور یہ میں کوئی کریڈٹ نہیں لینا چاہتا, نہ کسی کو لینا چاہے. سب کی ملی جلی کوششوں سے, آپ کی بھی اس میں کوشش شامل ہے, سب کی ملی جلی کوششوں سے اگر مرکزی سرکار نے آنریبل سی ایم صاحب کی گزارش کے بعد یہ فیصلہ لیا ہے کہ پروجیکٹ کی تعمیر کا کام شروع کیا جائے گا, تو یہ خوش آئند بات ہے, ہم اس کا ویلکم کرتے ہیں. لیکن جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ واٹس ایپ پر لوگوں نے کہا کہ پروجیکٹ کا کام نہیں ہوگا, وہ غلط تھا, وہ سچ تھا, وہ سچائی تھی. اور اگر سوشل میڈیا کے ذریعے ہم نے اس بات کو اجاگر نہیں کیا ہوتا, ہم نے اس بات کو لوگوں تک, آپ تک نہیں پہنچایا ہوتا, آپ تو کہہ رہے تھے کہ نہیں ڈراپ نہیں ہوا ہے, آپ سب لوگ تو سوئے ہوئے تھے. لہذا کہانیاں کون بناتا ہے, جھوٹ لوگوں کے سامنے کون کہتا ہے, کون کہتا آیا ہے, یہ عوام کو معلوم ہے. آپ سے کسی کو سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ آپ کو جس کام کے لیے لوگوں نے چنا ہے اب وہ کام کیجئے. آپ بتائیے کہ آپ کی کانسٹیچوئنسی میں آپ نے جو لوگوں کے ساتھ الیکشن میں وعدے کیے ہیں, ان وعدوں کو کیسے آپ پورا کریں گے؟ آپ یہ کہیں گے کہ یہ خبر جھوٹی تھی کہ ٹنل کی تعمیر کا کام روکا نہیں گیا تھا, ڈراپ نہیں ہوا تھا. اگر وہ ڈراپ نہیں ہوا تھا تو آج آپ کیسے کہتے ہیں کہ دوبارہ سے شروع ہوگا؟ مطلب صاف ہے کہ تب آپ جھوٹ کہہ رہے تھے, ہم سچ کہہ رہے تھے کہ ٹنل کی تعمیر کا کام روکا گیا ہے, جاگیے, اس کو شروع کروائیے. اور یہ شروع ہوگا, اس سب کی ہم سب لوگوں کو امید ہے. لیکن ایک بات میں یہاں ضرور کہنا چاہوں گا, ٹنل کی تعمیر کا خواب دہائیوں سے ہم لوگوں نے دیکھا ہے, اور یہی بات ہم بار بار حکام بالا کی نوٹس تک پہنچا رہے تھے کہ یہ سنگپورہ وائلو ٹنل محض ایک تعمیراتی پروجیکٹ نہیں ہے, یہ اس علاقے کی, اس خطے کے لیے ایک شہرگ ہے, ایک لائف لائن ہے. اس سے یہاں کی تجارت, یہاں کی سیاحت کو فروغ ملے گا, اس سے یہاں کے ہزاروں بے روزگار نوجوانوں کو روزگار ملے گا. اس لیے اس پروجیکٹ کو ڈراپ نہیں کیجیے, اور ہمیں امید ہے کہ یہ پروجیکٹ کا کام جلد از جلد شروع ہوگا. لیکن ہم چاہتے تھے کہ ایم ایل اے صاحب اب اتنے عرصے کے بعد اپنی کانسٹیچوئنسی میں آئے تھے, اور اتنی دیر تک وہ کشمیر میں بیٹھے رہے. اپنی کانسٹیچوئنسی کے ساتھ ساتھ وہ اس وقت کے جموں کشمیر میں پیدا شدہ حالات اور صورتحال پر بھی بات کرتے. ہم جاننا چاہیں گے کہ ایم ایل اے صاحب کا وقف امینڈمنٹ ایکٹ پر کیا نظریہ, ان کے خیالات کیا ہے. کیونکہ ایم ایل اے ہم صرف بجلی, پانی, سڑک کے لیے نہیں چنتے ہیں, اس کے لیے کارپوریشنز ہوتی ہیں, کونسلز ہوتی ہیں, پنچایتس ہوتی ہیں. ایم ایل اے تو قانون بنانے کے لیے ہوتے ہیں. آپ نے اسمبلی میں جا کر کے اس قانون کے حق میں یا اس کے خلاف بھی تو بات کرنی ہے. آپ کا وقف امینڈمنٹ ایکٹ پر کیا اپنا خیال ہے, کیا نظریہ ہے؟ پہلگام میں ہوئے آتنکی حملے پر آپ کی کیا خود کی رائے ہے, کیا نظریہ ہے, کیا سوچ ہے؟ اور اندروال کانسٹیچوئنسی میں جو لوگوں کو حالات سے جوجھنا پڑ رہا ہے, جو لوگوں کو حالات درپیش ہے, اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟
اس لیے آپ یہ سرٹیفکیٹ بانٹنا بند کر دیجئے کہ کون جھوٹ بول رہا ہے کون سچ بول رہا ہے. آپ اپنا کام کیجئے اور مہربانی کر کے جھوٹ مت بولا کریں. یہ جو آپ جھوٹ بول کر کے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں یہ کرنا بند کر دیجئے. آپ اپنا کام کریے. آپ کو اوپر والے نے اور علاقہ کے لوگوں نے, اپنے علاقے کے لوگوں نے, بلکہ پورے اندروال کے لوگوں نے ایک موقع دیا ہے. اس موقع کا فائدہ اٹھائے اور لوگوں کی خدمت کریں. اور کم از کم یہ مت کہا کریں کہ میں یہ بھی مفت دوں گا وہ بھی مفت دوں گا سب کچھ مفت دوں گا. اور ایک اور جاتے جاتے ایک چھوٹا سا اور نیک سا مشورہ دینا چاہوں گا. آپ سرکار میں ہیں کیونکہ آپ بار بار کہتے ہیں کہ ہماری سرکار ہے. آپ اگر سرکار کا حصہ ہیں تو ملازم سرکار کا ایک اہم جز ہوتا ہے, ایک اہم حصہ ہوتا ہے. جس سرکار کی گاڑی میں آپ سوار ہیں ملازم اس کے پہیے ہیں. ملازمین کو ڈرانا دھمکانا بند کریں. ملازمین کو ڈرانے دھمکانے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا. ڈراتا دھمکاتا وہ انسان ہے جو خود انکمپیٹنٹ ہوتا ہے. ان سے کام لینا سیکھیے, ان سے ضابطے کے مطابق کام لیجئے, لوگوں کے کام کرائیے. اور یہ مت بولیے کہ آپ اندروال کے ایم ایل اے ہیں, آپ اپنے ورکروں کے ایم ایل اے نہیں ہیں.